सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बेंच, जिसकी सरबराही मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद कर रहे हैं, कराची में मुख्तलिफ हवालों से धुआंधार समाअत इसकी जारी है। कल परसों इसका मौजू था कराची में गैर कानूनी तामीरात और ख़ास तौर पर नस्ला टावर और कई दूसरी इमारतें जो हालिया हफ्तों में महीनों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के तहत गिराई गई, जिसमें कि कराची के वो लोग जिन्होंने इनमें सरमायाकारी की थी या जो इनमें रहते थे वो तो इससे बुरी तरह से मुतासिर हुए, मगर वो करप्ट माफिया बिल्डिंग कंट्रोल की और हुकूमत सिंध की जिसने ये इमारतें बनवाई, हलक तक रिश्वतें ली, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, वो साफ बच निकली। आज 2 साल के वक्फे के बाद एक और मौजू जिस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और जनाब जस्टिस गुलजार अहमद इस पर इसके पहले समाअत कर चुके हैं, मुतअद्दिद अहकामात दे चुके हैं, उसकी समाअत एक बार फिर शुरू हुई और इसका ताल्लुक़ है मिलिट्री लैंड पर कमर्शलाइजेशन या तिजारती सरगर्मियाँ। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने परसों अपनी समाअत में सेक्रेटरी दिफा को तलब किया था और आज सेक्रेटरी दिफा हुकूमत पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मियां मोहम्मद हिलाल हुसैन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए, जहां उन्होंने आज बहुत अहम ऐलान किया और उन्होंने कहा तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान मुत्तफ़िक़ हैं कि मिलिट्री लैंड पर तिजारती सरगर्मियाँ नहीं होनी चाहिए। मुझे कहा गया है कि अदालत को यकीन दहानी कराएं, मज़ीद कोई कमर्शियल सरगर्मी नहीं होगी। बहुत अहम ऐलान था क्योंकि ख़ुद सेक्रेटरी दिफा ये ऐलान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कर रहे थे और कह रहे थे कि तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान ने फैसला किया है कि मिलिट्री लैंड पर आइंदा कोई कमर्शियल एक्टिविटी नहीं होगी। अदालत ने सेक्रेटरी दिफा को यही बयान तहरीरी जमा करने का हुक्म देते हुए कहा कि तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान के दस्तखत से रिपोर्ट और पॉलिसी पेश की जाए। गोया कि आइंदा समाअत पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया है कि सेक्रेटरी दिफा तीनों मुसल्लह अफवाज से दस्तखत लेके इस पॉलिसी को और इसकी रिपोर्ट को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश करें। आज जब केस की समाअत शुरू हुई तो चीफ जस्टिस ने सेक्रेटरी दिफा से कहा कि आपको ज़मीन दिफा के लिए दी गई थी, आपने इस पर कमर्शियल सरगर्मियाँ शुरू कर दी हैं, शादी हॉल्स बना दिए हैं, सिनेमाज बन चुके हैं, हाउसिंग सोसाइटीज़ बना दी हैं, क्या ये दिफाई मकासद हैं? अस्करी फोर्ड को देखें, वहाँ पे बड़े बड़े इश्तहार लगा दिए गए हैं। बाज़ औक़ात तो ऐसा लगता है कि अदालती हुक्म का मजाक उड़ा रहे हैं। ये शायद आपके इल्म में हो, यह दोहराना बहुत ज़रूरी है कि कराची के हवाले से ख़ास तौर पे और शायद पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म रहा है कि बड़े बड़े जो इश्तहारात लगाए जाते हैं, जिसके लिए पोल्स लगाए जाते हैं, बोर्ड बनाए जाते हैं, उनको शहर से हटाया जाए। और ये अहकामात कैंटोनमेंट्स के लिए भी दिए गए थे, कुछ अरसे इस पर अमल हुआ है, लेकिन ये इश्तहारात दोबारा वापस हो गए हैं और इसीलिए आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसका जिक्र भी किया। गुज़िश्ता समाअत में भी सुप्रीम कोर्ट ने कैंटोनमेंट्स के हवाले से ख़ास तौर पे तनकीद का निशाना बनाया था और ये बात बड़ी ज़ोर दे के कही थी कि कराची की शहरग जो शाहराह है, कराची एयरपोर्ट से जो शहर तक आती है यानी शाहराह फैसल, उसका आधा हिस्सा अंधेरे में डूबा रहता है और कराची के एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तज़ा वहाब ने ये कहा था कि वो हिस्सा जो अंधेरे में डूबा रहता है वो दरअसल कैंटोनमेंट फैसल का है, फैसल कैंटोनमेंट का है और वो इसकी बत्ती नहीं जलाते या वो कोई भी वजह है, वो कैंटोनमेंट का इलाका इसीलिए वो अंधेरे में डूबा रहता है। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सेक्रेटरी दिफा के हवाले से बात की और कहा कि आप लोग इस्लामाबाद में बैठते हैं, यहाँ एक छोटा सा अफसर आप कंट्रोल नहीं कर सकते, वो यहाँ इलाके का किंग बना होता है। जिस पर सेक्रेटरी दिफा ने कहा कि मुसल्लह अफवाज ने फैसला किया है कमर्शियल सरगर्मियों की इजाज़त नहीं दी जाएगी। चीफ जस्टिस ने अपने रिमार्क्स में कहा कि जो कुछ हो गया उसका अब हो गया, ये कैसे ठीक करेंगे? सेक्रेटरी दिफा ने अपने जवाब में कहा कि जो कुछ हो चुका है उसे ठीक करने के लिए कुछ वक्त दरकार होगा। दौरान समाअत चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने सेक्रेटरी दिफा साहब को मुखातिब किया और कहा कि आप सुन लें और तहरीरी बयान दे, बताया जाए कि कमर्शियल सरगर्मियाँ ख़त्म करने की क्या पॉलिसी है। जस्टिस एजाजुल अहसन ने फरमाया कि पॉलिसी बताएं, हमें और बताएं कि ज़मीन की हैसियत की तब्दीली का क्या जवाज़ है, कि लैंड यूज़ को क्यों तब्दील किया जाता है। सेक्रेटरी दिफा ने रिपोर्ट जमा कराने के लिए अदालत से मोहलत तलब की। अदालत ने तहरीरी जवाब तलब करते हुए मजीद समाअत 30 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। वाज़ेह रहे परसों सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के तहरीरी फैसले में कहा था कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तेज़ी से कमर्शियल सरगर्मियाँ करते हैं। DHA कैंटोनमेंट्स बोर्ड में तेज़ी से हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाई जा रही हैं। दिफाई अराजी पर कमर्शियल कारोबार खिलाफ आइन और अदालती फैसलों की खिलाफ वर्जी है। बहुत अहम समाअत और ये मामला कई सालों से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर समाअत भी है और ये मुख्तलिफ अदालतों में भी बारहा ये मामला सामने आते रहते हैं और पाकिस्तान के जो कानूनी माहिरीन हैं इस हवाले से अदालतों से रुजू भी करते रहते हैं। इसी हवाले से एक सीनियर कानूनदान जनाब ख्वाजा शमसुल इस्लाम हमारे साथ मौजूद है, जिन्होंने इसी नौइयत की एक दरख्वास्त सिंध हाई कोर्ट में भी दी थी। ख्वाजा साहब फरमाइएगा,
یہ جو آج احکامات ہوئے ہیں، ابھی تو فی الحال اس پہ ظاہر رپورٹ طلب کی ہے اور اس پہ پھر مگر ان معاملات پہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات تو 2-3 سال پہلے آ چکے ہیں نا خواجہ صاحب، اور وہ بڑے صراحت سے اس میں یہ بات تھی، تو یہ تو اب دہرائی جا رہی ہے بات۔ جی آپ بالکل درست کر رہے ہیں کامران صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا۔ دیکھیں بڑی لینڈ مارک ججمنٹ دی تھی حبیب میکرو کے کیس کے اندر۔ اردشیر کاوس جی کا آرٹیکل پہ سو موٹو نوٹس لیا تھا دی دین آنریبل چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب نے، اور پھر بینچ کانسٹیٹیوٹ کی تھی۔ افتخار چودھری صاحب اس میں خود تھے، جواد ایس خواجہ صاحب تھے اور غلام ربانی صاحب تھے۔ بڑی لینڈ مارک ججمنٹ آتھر کی جناب جواد ایس خواجہ صاحب نے، اینڈ ہز لارڈشپ ٹو گریٹ پین۔ انہوں نے پورا اینالائز کیا بیفور پارٹیشن اینڈ آفٹر پارٹیشن کہ ملٹری لینڈ کا کانسیپٹ کیا ہے within the parameter of Cantonment Land Administration Rules 1937 and what is the effect of General Land Register۔ اس پہ انہوں نے حبیب میکرو کو گرانے کا حکم دیا اور پورا ہائی لائٹ کیا ہے کہ کلاس 1 A1 لینڈ پہ، ملٹری لینڈ پہ ایک بریک نہیں رکھا جا سکتا۔ واٹ ٹو ٹاک اباؤٹ کہ آپ ہاؤسنگ سوسائٹی بنا دیں، کمرشل بنا دیں، اس کے اندر شادی ہال بنا دیں، اس کے اندر دکانیں نکال دیں۔ اس پر انہوں نے بہت ڈیٹیل ججمنٹ دی، دیٹ از دا لینڈ مارک ججمنٹ۔ اس کو پھر فالو کیا 2018 کے اندر دوست محمد صاحب، دی دین آنریبل جسٹس دوست محمد صاحب اور دی دین مشیر عالم صاحب نے ملٹری پنڈی کے حساب سے اور پورے کینٹونمنٹ کو حکم دیا کہ یہاں پہ تمام کمرشل ایکٹیویٹیز بند کریں۔ جواد ایس خواجہ صاحب نے پورا ہائی لائٹ کیے پرنسپل کو کہ زمین کا کس طرح استعمال ہونا چاہیے اور کس طرح نہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو زمین اب آپ کے استعمال میں نہیں ہے گورنمنٹ آف سندھ کو واپس کیجیے، اور یہ بھی کہا کہ اگر آپ کوئی زمین ڈسپوز آف بھی کریں اس کا پیرامیٹر ٹرانسپیرنسی اور آکشن کیجیے۔ لیکن جو اس کے بعد بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس ججمنٹ کو کبھی فالو نہیں کیا۔ تو میں نے کچھ سٹیزنز، کانشیس سٹیزنز کراچی کے شہری ہیں، ہم ان پہ پاس کے لے گئے، ہم نے سوٹ فائل کیا، اس کے اندر اسی چیز کو ریٹریٹ کیا اور گزارش کی جتنے شادی ہال بن رہے ہیں فیز 8 میں، جتنی زمین میسیو طریقے سے ریکلیم کی جا رہی ہے، راتوں رات ساحل کو کمرشل کر دیا گیا، 1 کروڑ کا پلاٹ 25 کروڑ کا ہو گیا، اور یہ آپ نے مرین امار بنانا شروع کر دیا، کریک مرینا بنانا شروع کر دیا۔ یہ پانی ہے، نہ پورٹ قاسم کے پاس زمین بیچنے کا اختیار ہے، نہ اتھارٹی ہے، ڈی ایچ اے کے پاس کوئی لینڈ ہے ہی نہیں۔ انہوں نے پانی بیچا اور پانی پہ انہوں نے مٹی ڈال کے یہ کبوتر کے مطلب ایک کاغذ کی بلڈنگیں بنائی ہیں۔ خدا نہ خواستہ اس پہ کچھ ہوا تو بڑا نہ ان کے پاس اپروول ہے، نہ کنورژن ہے، نہ ان کے پاس سیپا کا انوائرمنٹل کوئی پروسیس نہیں ہے۔ تو آج بہت ہی خوشائن دن تھا جس پہ جناب آنریبل جسٹس گلزار صاحب اور ان کے برادر ججز نے بہت شاندار فیصلہ کیا، اور مجھے بڑی خوشی اور مسرت ہے آج، بہت خوشی مسرت کی باعث ہے کہ تینوں آنریبل اور لرنڈ جتنے یہ چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف نیول اسٹاف اور چیف آف ایئر مارشل اسٹاف نے کیٹیگوریکل اسٹینڈ لیا کہ نو مور کمرشلائزیشن۔ اٹس اے سائی آف ریلیف فار انٹائر پاکستانی، اسپیشل فار کراچائٹس، کیونکہ دیکھیں ہمارا پانی تو ہم ٹینکر سے خریدتے ہیں، اب ہمارا سمندر بھی بیچا جا رہا ہے۔ یہ خواجہ صاحب تو یہ تو اب مستقبل میں پالیسی ہو سکتی نا، اب یہ اتنا بڑا کمرشلائزیشن ہو چکی ہے کہ میسیو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، روزگار ہے، کاروبار ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، یہ تو ڈسمینٹل نہیں ہو سکتا، اس سے تو تباہی ہو جاتی ہے۔ میں اس کا آپ کو مثال دیتا ہوں، دیکھیں یہ قانون تو اپنی جگہ موجود ہے نا، 100 رانگس پلس نیومیرس رانگس کین ناٹ میک اے رائٹ۔ اب ایک اور چیز دیکھیں کس قانون کے تحت بنایا، دیکھیں نسلا ٹاور توڑا تو کیا امپلیمنٹیشن صرف سویلین تک ہونا چاہیے، کالا پل کے ادھر تک؟ اس کی امپلیمنٹیشن ایٹ پار ہونی چاہیے وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن، آرٹیکل 25 اسی لیے کانسٹیٹیوشن پہ۔ میں تو آپ سے بڑی گزارش کروں گا، دیکھیں آپ ریکلیم نہیں کر سکتے، آپ نے شادی ہال بنایا، اس میں کوئی کاروبار نہیں ہے، کاروبار کریں، لیجیٹیمیٹ کریں، بٹ ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف انوائرمنٹ۔ دیکھیں کارمل صاحب بڑی مؤدبانہ گزارش آپ سے کروں گا، دیکھیں پوری دنیا کہاں جا رہی ہے انوائرمنٹل ایشوز پہ، گلاسگو میں بھی کانفرنس ہوئی ہے، FATF کے اندر یہ مسئلے ہیں، یہ بڑے حساس مسئلے ہیں، اس کو لائٹلی لینا چاہیے۔ انسان کی زندگی اور جو ماحول ہے وہ ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ اگر آپ صرف کاروبار کی دنیا پہ اگر ہم اس کو پاکستان کو شاپ کیپر کی دنیا بنا دیں اور کاروبار کے نام سے ماحول کو پرے کر دیں تو تباہ ہو جائیں گے۔ آپ نے کئی ججمنٹ جو ہیں وہ کوٹ کیے ہیں، آپ نے جسٹس افتخار چودھری کی بینچ کا ججمنٹ کوٹ کیا، اسی حوالے سے پھر جسٹس جواد ایس خواجہ چیف جسٹس رہ چکے ہیں، ان کا آپ نے ججمنٹ کوٹ کیا ہے، آپ نے جسٹس دوست محمد کا ججمنٹ کوٹ کیا ہے۔ ہمیں اچھی طرح سے یاد ہے کہ 2-2.5 سال پہلے چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس گلزار احمد کے اسی حوالے سے احکامات موجود ہیں۔ تو اب کیا ہو رہا ہے جب سپریم کورٹ کئی بار یہ احکامات دے چکی ہے، جب یہ ساری چیز ہو چکی ہے، آپ پھر یہ درخواست لے کے سندھ ہائی کورٹ میں چلے گئے، تو میں ایک طالب علم کی حیثیت سے سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جس پہ آنریبل چیف سپریم کورٹ فیصلے دے چکی ہے، تو یہ اس کی کیا دہرانے سے کیا مطلب ہے اس کا؟
आर्टिकल 189 में हर ऑर्गन ऑफ द स्टेट इज बाउंड टू ओबे एंड एडहेयर टू द judicial pronouncement announced by the Honorable Supreme Court of Pakistan in letter and spirit.